बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नाइला अली। नाज़रीन, अनवारुल हक काकड़ साहब को आज निगरान वज़ीर आज़म नामज़द कर दिया गया। निगरान वज़ीर आज़म 14 अगस्त के रोज़ अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। इस हवाले से खुर्शीद शाह साहब ने कहा है कि हमें इल्म नहीं था कि अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम आएगा। इंतखाबात में ताख़ीर के खदशात मौजूद हैं। इस समेत दिन भर जो हम मौज़ूआत रहे उन पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी, आपको भी। डॉक्टर साहब, अनवारुल हक काकड़ साहब को निगरान वज़ीर आज़म नामज़द कर दिया गया है, कैसे देखते हैं आप इस इंतखाब को? सबसे पहले तो जी उनको बहुत मुबारक हो। और मैं काकड़ साहब का जब जिक्र आया तो पाकिस्तान की तारीख, जो सियासी तारीख है, ये मुमकिन नहीं कि मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज करूं पाकिस्तानी तारीख में मौजूद एक और काकड़ कबाइल से ताल्लुक रखती शख्सियत का, जो कि बहुत बड़े मनसब पे फाइज हुए और जिन्होंने बहुत इज्जत कमाई और जिनका नाम जो है वो काकड़ फार्मूले के हवाले से याद रखा जाता है जी। और मैं अनवारुल हक काकड़ साहब से पहले मैं उनका जिक्र करता हूं और फिर मैं आता हूं अनवारुल हक काकड़ साहब की तरफ। अच्छा, मैं जो जिक्र कर रहा हूँ पाकिस्तान की तारीख में, ये काकड़ कबाइल से दूसरे काकड़ हैं। पहले जो काकड़ साहब जिनका मैं जिक्र करने जा रहा हूँ वो जनरल अब्दुल वहीद काकड़। अच्छा, जनरल अब्दुल वहीद काकड़ जो हैं ये पाकिस्तान के आर्मी चीफ रहे। जनवरी 1993 में जब इंतकाल हो गया जनरल आसिफ नवाज जंजुआ साहब का, अचानक उनकी डेथ हुई। तो ये जो हैं इन्होंने ये अपने ओहदा इन्होंने संभाला, जनरल अब्दुल वहीद काकड़ साहब ने। और उसमें जो उस वक्त ये हुआ कि जो लिस्ट बनी जो सीनियर जनरल्स थे, तो उसमें वो बड़े सीनियर यानी जाहिर है कि जनरल्स थे। और उसमें जो है वो जनरल फारूक खान थे जो कि उस वक्त CGS थे GSQ में। अच्छा, फिर जावेद नासिर साहब थे जो कि DG ISI थे। अच्छा, और फिर उसमें आरिफ बंगश साहब थे जो कि क्वार्टर मास्टर जनरल थे। और 6 जनरल्स थे जो इनसे कम से कम सीनियर थे। लेकिन उस वक्त ये हुआ कि चूंकि उस वक्त तक जो इख्तियारात थे 58(2)B और दीगर इख्तियारात वो सदर के पास ज्यादा थे। तो उस वक्त जो सदर मुमलिकत थे गुलाम इसा खान साहब, उन्होंने जनरल अब्दुल वहीद काकड़ साहब को आर्मी चीफ अपॉइंट किया। अच्छा, और इनको आर्मी चीफ इन्होंने अपॉइंट किया। और जनरल काकड़ जो हैं उनका कैरियर बड़ा दिलचस्प था। वो काकड़ कबाइल, ये जो काकड़ कबाइल हैं बुनियादी तौर पे ये यानी पख्तून स्पीकिंग वो हैं, लेकिन ये कि ओरिजिनली ये ज़ोब से इनका ताल्लुक है, ठीक है ना, ये ज़ोब से माइग्रेट होके ये आए। अच्छा, तो बहरहाल वो जो अब्दुल वहीद काकड़ साहब अब्दुल रब निश्तर, सरदार अब्दुल रब निश्तर के भी की फैमिली से भी ताल्लुक था। और फिर उन्होंने ज़ाहिर जंगों में भी हिस्सा लिया, 65 की जंग, 71 की जंग, ठीक है, 56 में आ गए थे वो शायद फौज में या 57 में। और फिर उसके बाद एक उनके हवाले से वाकया बड़ा मशहूर है कि जी ज़ियाउल हक साहब के दौर में जब वो एडजुकेंट जनरल थे, तो जनरल ज़ियाउल हक साहब ने गालिबन कोई आर्मी मेडिकल कॉलेज में कोई दाखिले होने थे। तो उसके लिए ज़ियाउल हक साहब की तरफ से कोई रिकमेंडेशन आई या कोई सिफारिश आई कि जी ये 3 स्टूडेंट्स हैं और उनको काइंडली एडजस्ट करें मेडिकल कॉलेज में। और ये खबर बड़ी शाया भी हुई उस जमाने में, फैली भी। और बाद में जब मैंने मुख्तलिफ शख्सियात जो ज़ियाउल हक साहब के दौर जिन्होंने देखा, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की। नूरजाद खान साहब ने भी, बाकी शख्सियात ने भी, और जो भी हयात हैं और कुछ दुनिया में नहीं है, और ये बात ऑन रिकॉर्ड है। तो इन्होंने ज़ियाउल हक साहब को इनकार कर दिया और इन्होंने कहा कि ये मेरिट पे नहीं उतरते और मतलब मैं तो इनको एडजस्ट नहीं कर सकता। ये गालिबन ज़ियाउल हक साहब की इंतकाल से पहले की बात है, ये कोई 88 में उनकी डेथ हुई है, तो उससे पहले की बात होगी। अच्छा, फिर ये अब्दुल वहीद काकड़ साहब का चुनाव हो गया एज अ आर्मी चीफ। और फिर उसके बाद जो है वो एक प्रॉब्लम खड़ा हो गया, पॉलिटिकल प्रॉब्लम,
اور وہ بہت بڑا پولیٹیکل پرابلم یہ کھڑا ہو گیا سامنے کہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان کے تعلقات خراب ہو گئے غلام اسحاق خان صاحب کے ساتھ. اب یہ عجب مسئلہ کہ غلام اسحاق خان بھی اسٹیبلشمنٹ کے قریب اور نواز شریف صاحب بھی اسٹیبلشمنٹ کے انتہائی قریب, تو اب دونوں کے اندر ہو گیا پنگا. اور وہ اس لیے ہوا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں غالباً وہ اختیارات چاہتے تھے کہ بھئی میرے پاس زیادہ پاورز ہونی چاہیے بینگ پرائم منسٹر. ان کی غلام اسحاق خان صاحب بنی نہیں. اچھا, غلام اسحاق خان صاحب نے ان کی اسمبلیز کو ڈیزالو کر دیا, ٹھیک, اسمبلیاں توڑ دیں, اور اسمبلیاں جب انہوں نے توڑ دیں تو اس کے بعد ایک بڑا کرائسس ملک میں کھڑا ہوا. اور وہ کرائسس کھڑا ہوا کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان اسمبلیز کو بحال کر دیا. اچھا, اب جب اسمبلیز بحال ہو گئیں تو اب صدر جو ہیں وہ اپنی جگہ ہیں اور جناب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بن گئے اور ملک ایک ہیجان کا شکار ہے. اور بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اسی دوران انہوں نے کہا کہ میں اسمبلیوں سے, صوبائی اسمبلیوں سے استعفے دے رہی ہوں, قومی اسمبلی سے بھی استعفے دے رہی ہوں, اور میں اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کرنے جا رہی ہوں. اور انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کر دیا. اب ایک کرائسس مطلب شدت اختیار کر گیا ملک. بالکل آپ سمجھیں کہ ایک طرح سے بہت بڑے کرائسس میں. اور یہ جو اسمبلیاں توڑی تھیں وہ انہوں نے 1993 میں اپریل میں توڑی تھیں. جنوری میں جنرل کاکڑ آئے تھے, جنوری میں. اپریل میں یہ کرائسس کھڑا ہو گیا 2 مہینے بعد. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ جب اس حد تک کرائسس بڑھ گیا کہ پنجاب میں تو باقاعدہ جو مطلب ہے کہ ظاہر ہے کہ میاں صاحب کی بڑی پار تھی اس وقت پنجاب کے اندر, تو باقاعدہ پنجاب پولیس اور ایک مرحلے پہ رینجرز اور مطلب آپس میں آمنے سامنے ایک مطلب ایک نیشنل سیکورٹی کا کرائسس کریٹ ہوا. اچھا, یہ بڑا آئیڈیل موقع تھا جنرل وحید کاکڑ کے لیے کہ وہ جو ایک روٹین تھا کہ جی وہ ماشاءاللہ ملک میں لگاتے تھے. لیکن جنرل وحید کاکڑ نے بڑے یعنی ایک مختلف انہوں نے طریقہ اختیار کیا. انہوں نے جو ہے جو کاکڑ فارمولہ ہے, کاکڑ فارمولے کے تحت جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے بھی استعفیٰ دیا اور خاموشی سے استعفیٰ دیا, اور غلام اسحاق خان صاحب نے بھی استعفیٰ دیا اور انتہائی خاموشی سے دیا. اور اس کے بعد وسیم سجاد صاحب نے جو کہ چیئرمین سینٹ تھے انہوں نے صدر کا عہدہ سنبھالا قائم مقام, اور ملک میں ایک کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آئے جن کو سب نے قبول کیا. اب ان کے نام پہ تنقید جس نے کرنی ہے کرتا رہے, لیکن اس وقت 1993 میں ان کو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز اور جو بھی بڑی جتنی پارٹیاں, جماعت اسلامی, JUIF, جو اس وقت پارٹیاں تھیں, تمام جماعتوں نے, ANP, تمام جماعتوں نے اس کیئر ٹیکر کیبنٹ کو, جو کہ ٹھیک ہے معین قریشی صاحب جو تھے وہ تھے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر, 90 دن کا الیکشن کیونکہ وقت سے پہلے ٹوٹ گئی تھی اسمبلیاں, ٹھیک ہے. تو اب یہ ہوا کہ معین قریشی صاحب تشریف لائے اور 90 دن میں الیکشنز کا انہوں نے اعلان کیا. اچھا, اور ان الیکشنز کو سب نے تسلیم کیا. یعنی اس میں پاکستان پیپلز پارٹی وہ الیکشن جیتی اور بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں وہ وزیر اعظم بنی. ٹھیک. اور نواز شریف صاحب ظاہر ہے حزب اختلاف میں بیٹھے. اور پھر جو ہے یہ جو جنرل وحید کاکڑ صاحب نے کیا, یہ پاکستان کی تاریخ میں کاکڑ فارمولے کے نام سے ہم یاد کرتے ہیں. اچھا, اس کاکڑ فارمولے کو کیوں ہم یاد کرتے ہیں اور تھوڑا سا اس کی ہم تعریف بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ملک میں مارشل لا لگانے کا نادر موقع تھا جو انہوں نے کہا کہ نہیں, نمبر 1. نمبر 2, غلام اسحاق خان صاحب جنہوں نے جنرل وحید کاکڑ صاحب کا تقرر کیا تھا, ان کا خیال یہ تھا کہ جنرل وحید کاکڑ صاحب کا جھکاؤ میری طرف ہوگا اور وہ نواز شریف صاحب کی طرف نہیں جھکیں گے کیونکہ ان کو میں نے جو ہے وہ آرمی چیف لگایا. لیکن جنرل وحید کاکڑ صاحب نے بالکل ایک آئینی اور قانونی حل ڈھونڈا اور انہوں نے کہا کہ جی آپ بھی جائیے اور آپ بھی جائیے.
ठीक है, आप भी जाएं, सब जाएं और एक नए सफर का आगाज होगा और नया इलेक्शन होगा। और कोई वहां पे क्या कहते हैं ना, जीपे वीपे इस्लामाबाद में मूव नहीं हुई, खामोशी के साथ जनरल वहीद काकड़ साहब ने ये काम किया और उनके ऊपर किसी ने कोई तनकीद नहीं की। ठीक, मुल्क इलेक्शंस की तरफ चला गया। अच्छा, तीसरी बात क्या है, वहीद काकड़ साहब की कई मतलब है कि उनकी जात से जो वाबस्ता बातें हैं जिनको बहुत हम अप्रिशिएट करते हैं, मतलब मैं कम से कम करता हूं और यकीनन और भी लोग करते होंगे। वहीद काकड़ साहब ने जब ये किया तो उस मुल्क में किसी ने उन पर तनकीद नहीं की, कहीं उनका ये कदम चैलेंज नहीं हुआ, किसी ने कोई बात नहीं की। मोइन कुरैशी साहब के अंडर इलेक्शन हुआ, वो वापस चले गए, सब ने हिस्सा लिया, हुकूमत बनी। लेकिन दूसरा कमाल ये हुआ कि 1996 में जब उनकी रिटायरमेंट का वक्त आया तो सदर फारूक लगारी साहब और उस वक्त की वजीर आजम मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा ने ये कहा कि जी आप अपने ओहदे पे रहें, यानी आप एक्सटेंशन ले लें। अच्छा, मुल्क में उस वक्त जो मजमूई राय आमा थी ना, वो भी ये थी कि जी जनरल वहीद काकड़ साहब को रहना चाहिए। तो जनरल वहीद काकड़ साहब रहें और कंटिन्यू करें और उनके ऊपर किसी किस्म का कोई क्या कहते हैं ना, कोई उनके ऊपर यानी किसी को उनकी ज़हानत और उनकी ईमानदारी और उनकी जो प्रोफेशनलिज्म, उस पर किसी को इतराज नहीं था अक्रॉस द बोर्ड मुल्क में। तो जनाब कॉलम्स छपने शुरू हुए, लोगों ने इंडिपेंडेंट जो तजियाकार थे उन्होंने कहा जी कोई इशू नहीं है। तो वहीद काकड़ साहब ने फिर अपने कोर कमांडर्स से रुजू किया फैसला करने से पहले कि क्या मुझे एक्सटेंशन लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। जब उन्होंने कोर कमांडर्स से अपने राय ली तो कोर कमांडर्स ने कहा कि जी जनरल साहब आप एक्सटेंशन लें, आप इस ओहदे पे रहें, आपको रहना चाहिए। लेकिन जनरल वहीद काकड़ साहब के बारे में फिर ये बात है कि उनके दो करीबी रुफका जो गालिबन कोर कमांडर्स ही थे, उन्होंने कहा कि वहीद काकड़ साहब हमारा ख्याल है कि आपको ये बहुत ही पुरकशिश ऑफर जो है, जो कि प्रेसिडेंट की तरफ से भी आ रही है। और अच्छा, ये 96 की बात है, यानी आप ये सोचेंगे जब तकरीबन यानी मुल्क में एक खिंचाव की कैफियत ऑलरेडी पैदा हो चुकी थी, तकरीबन जन्म ले रही थी प्रेसिडेंट फारूक लगारी के दरमियान, क्योंकि 96 में असेंबलियां चली गई थी ना, 96 से आखिर में, यानी आखिर से मुराद ये कि सितंबर अक्टूबर। तो यानी 96 में ही प्रेसिडेंट भी ऑफर कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर भी ऑफर कर रही हैं और वो क्राइसिस पैदा हो चुका है। सज्जाद अली शाह साहब का भी और कोई फारूक लगारी साहब का मामले चल रहे हैं, बेनजीर भुट्टो साहब, मतलब उसमें वहीद काकड़ साहब ने कहा कि मैंने एक्सटेंशन नहीं लेनी, मैंने जाना है। और वो उन्होंने जो है वो थैंक्स कहा और इंतहाई इज्जत से और इंतहाई बावकार अंदाज में उन्होंने एक्सटेंशन को रिफ्यूज करते हुए एक पुरवकार, एक इंतहाई बाइज्जत और एक इंतहाई खामोश जिंदगी गुजारने का फैसला किया। तो जनरल वहीद काकड़ साहब जो हैं वो इस हवाले से पाकिस्तान की तारीख में उनको बहुत इज्जत की निगाह से देखा जाता है। और उन्होंने एक और बात भी फिर उनकी जो काकड़ फॉर्मूले से फिर एक और बात भी निकलती है सामने, और वो बात जो है वो ये है, जो बुनियादी तौर पे वो ये है कि जी आप जो है वो एक रियासत जो है या कोई भी मुल्क, उसमें मिलिट्री या सिविलियंस, और ये मिलिट्री सिविलियंस तो मेरा ख्याल है कि बस पाकिस्तान की एक तारीख है तो उसमें ये बात होती है और ज़ाहिर दुनिया भर में मिलिट्री सिविलियन ये इस्तेमाल इस्तेमाल होती है, लेकिन बुनियादी तौर पे तो सब पाकिस्तानी है ना। तो उनका ये था कि जी खास तौर पे वो लोग जो मजबूत ओहदों पे बैठे होते हैं, जो फैसला करने के ओहदों पे बैठे होते हैं, जो ताकतवर हैसियत पे होते हैं, ठीक है, उनको सिर्फ और सिर्फ मेरिट और उनको सिर्फ और सिर्फ दयानत के साथ अपनी जात को एक तरफ रखते हुए मुल्क के लिए फैसला करना चाहिए। मतलब ये उनका, जब उन्होंने ज़िया-उल हक साहब की सिफारिश लेने से इनकार किया तब भी ये बात आई, जब उन्होंने काकड़ फार्मूला इस्तेमाल किया माशाल्लाह लगाए बगैर तब भी ये बात आई, और जब वो एक्सटेंशन को ना किया उन्होंने तब भी ये बात आई।
پاکستان کی تاریخ جو ہے اس میں اب ہم 1996 سے نکلتے ہیں اور ہم آ جاتے ہیں 2023 میں، ٹھیک ہے، اور اب ہم آ جاتے ہیں اور ہمارے سامنے دوسرے پاکستان کی تاریخ کے وہی کاکڑ قبائل، اور دوسرے ہمارے سامنے دوسری شخصیت ہیں جو کہ انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں۔ اچھا، اب انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہیں یہ اس طرح سے آئے ہیں کہ جو بڑی پارٹیاں ہیں جنہوں نے تقرر کرنا تھا، یعنی مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اور باقی جو ان کے بڑے اتحادی ہیں، ان کو مطلب ظاہر ہے پبلکلی وہ مبارکباد بھی دیں گے، سب کچھ کہیں گے، لیکن کچھ لوگوں سے کچھ شخصیات سے بات ہوئی تو وہ ذرا اس پہ بہت زیادہ خوش نہیں تھے، کیونکہ ان کے ذہن میں یہ تھا غالباً کہ بڑے بڑے ہم نے نام دیے ہیں، اب بڑے ناموں سے اللہ جانے کیا مراد ہے، یہ تو وہی بتا سکتے ہیں کہ بڑے ناموں سے کیا مراد ہے، اور بڑے نام تھے، بڑے یعنی دیکھیں نا، سلیم آباد جیلانی صاحب کا نام تھا، تزک حسین جیلانی صاحب کا نام تھا، حفیظ شیخ صاحب کا نام تھا، پھر اس سے پہلے اسحاق ڈار صاحب کا نام چلا، باقی نام چلے بہت سارے، لیکن آخر میں جو ہے وہ پھر انوار الحق کاکڑ صاحب ہے، اور انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہیں ان کو زیادہ لوگ نہیں جانتے، ہم بھی نہیں جانتے زیادہ، میری بھی شاید کوئی ایک آدھ دن سے ملاقات ہوئی، لیکن ان کو میں نے جب پہلی دفعہ غالباً ان کو میں نے سنا یا دیکھا تو یہ میں نے جب یہ ترجمان بطور ترجمان بلوچستان حکومت کے سامنے آئے اور بڑے آپ سمجھے نا کہ یعنی بڑی گہری نظر سیاست پہ اور بڑی گہری نپی تلی گفتگو اور تعلیم یافتہ، اعلیٰ تعلیم یافتہ، یہ انہوں نے کیڈٹ کالج میں بھی داخلہ لیا تھا ایک مرحلے پہ، لیکن یہ پھر والد کا انتقال ہوا تو یہ واپس چلے گئے کیڈٹ کالج چھوڑ کے، انہوں نے پھر سوشیولوجی میں، وہ ان کا ظاہر ہے کہ سب کے سامنے وہ ان کے چل رہے ہیں ان کی تعلیم اور کیا سارا، اور پھر انہوں نے جو ہے وہ مسلم لیگ کاف کی طرف سے بھی الیکشن لڑا، وہ ظاہر 2008 کے حالات ڈفرینٹ تھے، مسلم نون میں بھی شاید رہے ہوں گے کسی وقت، یہ سارا پھر یہ بلوچستان عوامی پارٹی میں آ گئے وہ سارا، لیکن میں آپ سے جو بات کر رہا ہوں وہ یہ کر رہا ہوں کہ یہ ان لوگوں میں سے، ان شخصیات میں سے ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، جو کہ ایک تو بہت زیادہ اپنے آپ کو، یعنی جنہوں نے کہتے ہیں نا کہ سیلف پروجیکشن نہیں، اس سے یہ گریز کرتے رہے بہت، اگر آپ ان کی سنیں گفتگو یا ان سے ملاقات کریں، جس کا شرف مجھے حاصل ہوا، تو آپ کو ان کی وہ کیا کہتے ہیں نا ڈیپتھ کا اندازہ ہوگا کہ ان کی گہری نظر ہے، بہت گہری نظر ملکی سیاست پہ، ٹھیک ہے، اور بلکہ ملکی سیاست پہ نہیں، ملک سے باہر کی سیاست پر بھی، مطلب یہ ریجنل انٹرنیشنل فورمز ادھر ادھر کافی انہوں نے، مطلب ہے کہ مطلب بڑے ویل ریسرچ، ویل ایجوکیٹڈ اور بڑا زبردست، یعنی پراپر ایجوکیٹڈ پاکستانی، پراپر پاکستانی، اور یہ جنرل وحید کاکڑ کی طرح، مطلب مجھے نہیں پتا کہ جنرل وحید کاکڑ کی طرح یہ آگے تو تاریخ بتائے گی، لیکن بظاہر مجھے جو ان کی شخصیت میں چیز جو نظر آئی وہ یہ کہ یہ نو نان سینس ٹائپ آدمی ہے، یعنی کہ جہاں پر بات مناسب ہے وہ مناسب ہے، جہاں پر مناسب نہیں ہے، جہاں پہ غلط ہے وہاں غلط ہے، اور مطلب یہ انتہائی شائستہ انداز میں، انتہائی دھیمے انداز میں، انتہائی دلائل کے ساتھ، ان کو بہت ہی اچھے تعلقات رکھنا بھی آتا ہے اور بہت طریقے سے ان کو اصولوں پہ نہ کہنا بھی آتا ہے، اسٹیٹ، اور یہ میں بہت اس لیے اس کی وجہ یہ ہے کہ کئی موقعوں پہ انہوں نے نہ کیا ہے، مطلب نہ سے مراد یہ ہے کہ انہوں نے آپ سمجھیں کہ دوستیاں ایک طرف رکھ کے، اور انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ کیا ملک کے مفاد میں ہے، ٹھیک ہے یا نہیں ہے، اور ملک کے مفاد میں ظاہر ہے کہ ہر شخص کا جو نقطہ نظر ہوتا ہے کہ بھائی ملکی مفاد کیا ہے، قومی مفاد کیا ہے، سب کی اپنی اپنی رائے ہوتی ہے، ہو سکتا ہے میری رائے کچھ اور ہو، کسی تیسرے شخص کی رائے کچھ اور ہو، دوسرے آدمی کی رائے کچھ اور ہو، لیکن یہ جب بات کرتے ہیں تو اس میں ایک خاص پاکستانیت کی خوشبو آتی ہے۔ صحیح ڈاکٹر صاحب، ایک بریک کا وقت ہے سر، واپس آگے کنٹینیو کرتے ہیں، اور یہ اب وقفہ لیں پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے ناظرین، یہاں پر ایک بریک لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
निगरान वज़ीर आज़म के लिए इस नाम की तवक्को नहीं थी, ये अचानक क्या हुआ कि हुकूमत को ये फैसला करना पड़ा? आज खुर्शीद शाह साहब ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है इस हवाले से। हुकूमत तो चली गई है शहबाज शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब जी। तो शहबाज शरीफ साहब ने देखें, शहबाज शरीफ साहब को तमाम जमातों ने इख्तियार दे दिया था, ठीक है। और शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने आज बड़ी एक इंटरेस्टिंग उनकी जो है वो एक सेटिंग रही मुख्तलिफ मीडिया की शख्सियात के साथ। और ऑन अ लाइटर नोट ज़ाहिर है उनसे एक सवाल हुआ होगा, तो शहबाज शरीफ साहब से ने उनसे कहा, जवाब ये दिया कि उन्होंने कहा कि जो है वो मैं तो 30 सालों से इस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा हूँ, मतलब मैं तो हमेशा मेरे ताल्लुकात अच्छे रहे। और उन्होंने इस बात पे फख्र कहा है कि उनके इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात अच्छे रहे। और ये जो रिलेशनशिप्स हैं मुख्तलिफ अदारों के दरमियान और कोऑर्डिनेशन अदालतों के दरमियान, पार्लियामेंट के दरमियान, वज़ीर आज़म के दरमियान, GHQ के दरमियान, और सबसे बढ़ के इन सब का अवाम के साथ कनेक्शन, असल स्टेक होल्डर्स तो अवाम है, ठीक है। अच्छा, और ये जो अदारे हैं ये खुद भी अवाम में ही हैं, अवाम में से ही निकले, ये भी तो अवाम है ना सारे। अच्छा, तो अब ये है कि इनके बारे में जो है वो जाहिर है कि जो बड़ी जमातें मुल्क की थीं, और जैसे खुर्शीद शाह साहब की तरफ से बात हुई कि कोई और थे तो अच्छे थे, हमने बड़े अच्छे नाम दिए, और ये वो बिल्कुल अच्छे नाम दिए, सब कुछ दिया। इनके बारे में मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में सियासी जमातों का मिला जुला रुझान आएगा। अच्छा, ठीक है। एक तो सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है, देखें कि एक तो 1985 का जो मैं जाती तौर पे जिस बेजार हूँ, जिस 1985 की क्यादत, ये जो क्यादतें आप कह लें, जो भी कहें, कि मतलब है कि ठीक है सबने अपने टाइम गुजार लिए, जो कुछ करना था कर लिया, लेकिन ये जो है अब वक्त है कि आगे बढ़ा जाए। ये इनकी 1971 की है, इनकी पैदाइश अनवारुल्लाह काकड़ साहब की। और ये जो है अब मुझे नहीं पता कि बड़ा किसको कहा जाता है, या मुझे तो ये भी नहीं पता कि छोटा सूबा किसको, मतलब मेरे नजदीक तो बलूचिस्तान बहुत बड़ा सूबा है, और आने वाले दिनों में तो जब ये उसमें माइनिंग स्टार्ट होगी और CPEC और जॉब्स और इन्वेस्टमेंट्स, और ये तो बलूचिस्तान तो एक मेरा ख्याल है बहुत बड़ा सूबा बन के, और सारे बड़े सूबे, सिंध भी, पंजाब भी, खैबर पख्तूनख्वा भी, बाकी तो ये जो है इनके बारे में मिला जुला रुझान रहेगा। क्योंकि ये जहां, क्योंकि देखें इन्होंने दहशत गर्दी को भी देखा है, उसके ऊपर तो इनकी जीरो टॉलरेंस होगी, बिल्कुल होनी भी चाहिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि नए आर्मी चीफ की है, तो उसके बारे में तो ये मेरे ख्याल से बिल्कुल क्लियर होगा इनका भी स्टांस कि कोई डायलॉग नहीं होना चाहिए, कहीं पे होना चाहिए कहीं पे नहीं, लेकिन जो दहशतगर्दी कर रहा है उसको स्ट्रेट अवे मतलब ज्यादा डायलॉग नहीं होना चाहिए, मतलब इनका भी वही पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा। तो दहशतगर्द है वो दहशतगर्द है, उसी तरह का जैसे आर्मी चीफ का है। तो एक तो कोऑर्डिनेशन अच्छी होगी, दूसरा ये है कि ये जो है ये बाय बुक चलेंगे, ठीक है। इनको बहुत अच्छे इनके ताल्लुकात हैं पीपल्स पार्टी के साथ भी, PTI के साथ भी, और मुस्लिम लीग नून के साथ भी, सारी पार्टियों के साथ इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, मैं खुद जानता हूँ बहुत अच्छी तरह। लेकिन जब आएगा मामला असूलों का, तो ये असूलों पे खड़े हो जाएंगे। ये इनको मिसिंग पर्सन्स और बाकी सारे इश्यूज, और जाहिर है बलूचिस्तान के अंदर एक इंसर्जेंसीज भी रही हैं, महरूमियाँ भी हैं, वहाँ पे मतलब तरक्की भी नहीं हुई इतनी ज्यादा, वहाँ पर जो सो कॉल्ड वहाँ पे बैठे लोग, वो मतलब कोई एक अपना सिस्टम है, लेकिन वो जितना कुछ होना चाहिए था बलूचिस्तान में उतना नहीं हुआ। तो वो ये समझते हैं, बलूचिस्तान को भी समझते हैं और ये पूरे मुल्क को भी समझते हैं। ये सियासत को मतलब राइट लेफ्ट, सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस मास्टर्स किया हुआ है ना इन्होंने, दोनों सब्जेक्ट्स में पढ़ाए हुए हुआ है, NDU से भी पढ़े हुए हैं। अच्छा मैं तो खैर NDU, मुझे तो इतना पता है सिर्फ कि इस्लामाबाद में NDU में कभी गया नहीं NDU, लेकिन मुझे इतना पता है कि NDU है और वहाँ पे कोर्स वगैरह होते हैं। तो बहरहाल ये NDU से भी वाबस्ता रहे, तो जाहिर है हमसे बहुत अच्छी जानते होंगे रीजनल और स्ट्रेटेजिक और इंटरनेशनल अफेयर्स को। तो इनसे मेरा ख्याल है कि जो मैंने इनको मुख्तसर सा देखा है, और मैं समझ रहा हूँ जिस तरह चीजों को समझता हूँ, कि आने वाले दिनों में देखिए या तो आप लोगों की तनकीद सुन लें, ठीक है, या तो उसे डर जाएं कि लोग क्या कह रहे हैं, या आप चीजों को अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाह पढ़ के मुल्क के लिए आप अच्छे फैसले करें। क्योंकि लोगों ने तो किसी तरह खुश नहीं होना, यानी चंद लोगों ने, और अवाम का आपको सोचना है कि पब्लिक के लिए जो चैलेंजेस खड़े हैं आने वाले दिनों में, अवाम के लिए मुल्क का सोचना है ना। तो और साथ ही ये है कि कोई ज्यादती तो नहीं हो रही, क्योंकि गड़बड़, महंगाई, चैलेंजेस बहुत सारे हैं, बहुत सारे मुआहदे हैं बड़े इंटरनेशनल लेवल पे, वो गहरी नजर है उनकी
ان کی ڈیفینیٹلی، کیونکہ بلوچستان کے حوالے سے اور باقی میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ بہت زیادہ اپنے آپ کو پروجیکٹ نہیں کرتے، حالانکہ یہ ترجمان رہے ہیں بلوچستان حکومت کے، لیکن یہ ہوتا ہے نا کہ مطلب میں نے جب پہلی دفعہ ان کو سنا نا، میں نے کہا یار یہ تو بلوچستان سے بڑا پڑھا لکھا بڑا زبردست بندہ آ گیا، اتنا مطلب اس کو شوق بھی نہیں ہے بہت زیادہ اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنے کا، لیکن یہ کہ بڑا کیلکولیٹڈ بندہ ہے. مطلب یہاں پر میں کوئی ان کی وہ آپ سمجھیں کہ میں کوئی شہد کی دلدل بننے کی کوشش نہیں کر رہا، لیکن میں ایک بالکل آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ایسا کریں گے. صحیح. مطلب ان سے کوئی بہت زیادہ آؤٹ آف دا وے توقعات وابستہ بھی نہ کریں مختلف لوگ، اور یہ نرمے بھی دکھائیں گے لیکن یہ بائی بک چلیں گے، یہ بالکل میرٹ اور آگے پیچھے اپنے رولز بنا کے یہ آگے چلیں گے. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں اور دعا بھی کرتا ہوں کہ ان پہ تنقید ہوگی، لیکن میں نے وہی کہا نا کہ جو تنقید کرنے والے ہیں بس وہ ان کا کام ہے، وہ تو کوئی بھی ہو، دیکھیں نا ڈار صاحب آتے، جیلانی صاحب آ جاتے، وہ کوئی حفیظ شیخ آتے، ظاہر ہے تمام جماعتوں مجھے آپ یقین کریں لوگ عام سڑک پہ جاتا آدمی پوچھ رہے ہیں ٹیکنوکریٹ ہوتا کیا ہے جی. میری آج ایک ملاقات ہوئی، عام لوگ جو اس ملک کے جو لوگ کہتے ہیں ٹیکنوکریٹ کیا ہوتا ہے، یہ کیا کون سا کریٹ؟ میں نے کہا جی یہ کہتا ہے وہ کیا ہوتا ہے جی، وہ یہ بیورو اچھا ریٹائر ہو کے پھر اچھا. تو مطلب عام لوگوں کو اتنا تو پتا چلا ہے نا بھائی ایک بلوچستان کا بندہ ہے، وہ سیاستدان ہے، پڑھا لکھا ہے، اور آگے جو ہے وہ مطلب چلے گا، ختم، سیدھی سی بات ہے. اب یہ ٹیکنو کو آپ یقین، میں آپ کو حلفیہ بتا رہا ہوں کہ میں ٹیکنوکریٹ میں نے کئی لوگوں سے پوچھا، میں نے کہا جی کون وزیر اعظم کون بنے گا جی، اب کون آئے گا، شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں، تو میں نے کہا جی کوئی کہتے کون، وہ کیا ہوتا ہے جی ٹیکنوکریٹ کیا ہوتا ہے، لوگ بیچارے ان کو پتہ ہی نہیں. میں نے کہا جی ٹیکنوکریٹ میں کیسے سمجھاؤں ٹیکنوکریٹ کیا ہوتا ہے، تو پھر میں نے کہا جی وہ بیوروکریٹ ہوتا، وہ کہتے ہیں وہ، میں نے کہا جی یہ افسر ہوتے ہیں نا جو بڑے بڑے افسر ہوتے ہیں، کہتے ہیں اچھا تو وہ افسر بن جائیں گے وزیر اعظم. میں نے کہا نہیں جی وہ جب ریٹائر ہوں گے، کہتے ہیں وہ ریٹائر ہونے کے بعد بن جائیں گے. تو اب مطلب دیکھیں نا، مطلب ایک عام آدمی کو سمجھانا کتنا مشکل تھا. یہ تو ایک طبقہ ہے ملک میں جو سمجھتا ہے اس بات کو، ظاہر ہے پڑھا لکھا ہے جو، لیکن عام آدمی جو سڑک پہ راہ چلتا بیچارہ کوئی سبزی بیچ رہا ہے، کوئی بیچارہ کسی ٹھیلے پہ، مطلب اس کو کیا پتا کہ ٹیکنوکریٹ اور بیوروکریٹ ہو. ایک کم سے کم ایک پالیٹیشین ہے، اچھی ایکسپیکٹیشنز، ٹھیک ہے، اور ظاہر ہے ہم تنقید بھی کریں گے، ہم ان سے مکالمہ بھی کریں گے، ہم ان سے توقعات بھی رکھیں گے، لیکن ہم یہ بھی سمجھیں گے کہ ان کے سامنے چیلنجز بہت ہیں، اور ہم نے یہ نہیں کرنا کہ جی ہم نے ان پہ صرف تنقید کے ڈوگرے ہی برسانے ہیں، ہم نے ان کو مشورے دینے نگراں وزیر اعظم کے معاملے کے علاوہ ایک اور ذاتی حیثیت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے، اور ان کے جو بھی اچھی پلاننگز ہیں اللہ تعالیٰ ان میں برکت ڈالے، اور یہ ملک کو آگے لے کے چلیں، اور ٹرانزیشن، انتخابات، جو بھی ہے سلسلہ جو ملک کے لیے اچھا ہے وہ کریں، اور یہ جو انویسٹمنٹس آ رہی ہیں، جو منصوبے آ رہے ہیں جو بڑے، اس کو یہ کنٹینیو کریں. میری انتخابات کے حوالے سے تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کہ ہم ان پہ تنقید جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے، خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے ڈاکٹر صاحب پیپلز پارٹی کی جانب سے. خورشید شاہ صاحب نے آج کہا ہے کہ مجھے خدشات ہیں کہ انتخابات میں تاخیر ہو سکتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ اس وقت کیوں سوچا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے، ان شخصیات کی جانب سے، کہ انتخابات میں تاخیر ہو سکتی ہے، اور پیپلز پارٹی کافی اس حوالے سے تحفظات کا اظہار کر رہی ہے؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نے نام تو اچھے دیے تھے، پاکستان پیپلز پارٹی کے اگر نام دیکھیں تو انہوں نے نام اچھے دیے تھے. جو جلیل آباد جیلانی صاحب ہیں، یا تصدق حسین جیلانی صاحب کا نام ہے، یا باقی نام انہوں نے ان کی طرف سے اچھے نام آئے تھے، اور ان کی طرف سے تو یہ بلکہ بیان بھی آ گیا تھا کہ اگلا وزیر اعظم جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا. لیکن بات یہ ساری کہ دیکھیں یہ نہیں ہے کہ جی ایک شخص جو ہے وہ ایک پارٹی میں چلا جائے تو بڑا اچھا ہو جائے گا، دوسری پارٹی میں چلا جائے تو بڑا خراب ہو جائے گا. یہ مطلب وہ سسٹم از گون، سسٹم گیا، نظام چلا گیا، وہ چھوڑ دیں. بندے کو دیکھیں بندہ کیسا ہے، چھوڑ دیں کس پارٹی کا ہے. پیپلز پارٹی میں زبردست لوگ ہیں، ہینا ربانی کھر صاحبہ کی تعریف کرتے ہیں، شہری رحمان صاحبہ کی تعریفیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، مطلب بہت سے لوگ بے شمار لوگ ہیں اس طرح، مسلم لیگ نون میں بے شمار لوگ ہیں، اور پی ٹی آئی میں آپ کو زبردست لوگ، اور ساتھ ایک عثمان بزدار بھی ہیں. تو بات یہ کہ شخصیات کو دیکھیں، پارٹیوں کے پیچھے نہ جائیں. اور جو شخصیات پارٹیوں میں نہیں ہیں وہ کیا مطلب اس ملک میں لوگ نہیں ہیں جو کہتے ہیں کہ یار ہم اپنا محنت مزدوری کریں گے اور ہم ٹھیک ہے یار پاکستان کا جھنڈا لہرائیں گے، ختم ہو گئی بات. ایسے بھی تو لوگ ہیں نا. بالکل. تو بات یہ ہے کہ وہ جو ہے ہم نے ملک کا سوچنا ہے. اب 14 اگست آ رہی ہے
तो 14 अगस्त को क्या पाकिस्तान का झंडा लहराया जाएगा ना, एक ही झंडा होगा, ग्रीन। मतलब उस दिन किसी और देखिए पार्टियां बनती हैं, नजरियात होते हैं, तो नजरियात खत्म है। कौन सी राइट लेफ्ट की सियासत है मुझे बताएं इस वक्त? एक आदमी उधर चला गया, उसने उसके गले में दुपट्टा डाल दिया, दुपट्टा डाल दिया उसने जेब में मेरे इतने इलेक्टेबल हैं, उसने कहा इतने इलेक्टेबल हैं, उसने कहा ये मतलब बंदरबांट हो रही है। वो भाई इससे जान छुड़ाएं। मतलब मैं बेजार बैठा हूं। मतलब ये जो 1985 के खानदानों का टोला इस मुल्क में बैठा है, और खानदानों से नहीं हटके भी इलेक्टेबल, सो कॉल इलेक्टेबल नहीं बैठे, जेबों में घूम रहे हैं लेके। वो 8 इलेक्टेबल मेरे पास आ गए, 50 उसके बाद चले गए, वो 10 मुस्लिम लीग नून छोड़ गए, कभी काफ में कूद गए, कभी काफ से वापस नून में कूद गए, कभी वो पीपल्स पार्टी में कूद गए, फिर पूरी पीटीआई में घुस गए, फिर पूरी पीटीआई से निकल गए, फिर उसकी जेब में चले गए। वो भाई जान छोड़वाएं। सर बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। मुल्क को आगे चलाएं, छोड़ दें। ये एक मिसाल है ना आपके सामने सर, इसको देखें ना, अनवर काकड़ कहाँ से उठता है बंदा, कहाँ से आगे जाता है, कहाँ से आगे निकलता है, और इंशाल्लाह आगे लेके चलेगा। और कोई बैगेज नहीं है, कोई एक्सेस बैगेज लेके अपने साथ नहीं आ रहा, कोई बिल्कुल क्लियर अपना आ गया और इंशाल्लाह आगे जाएगा। ये उम्मीद कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है नाज़रीन, कल इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। मुझे नायरा अली को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ जी डॉक्टर साहब। अपने दोस्तों रिश्तेदारों, गिरदोनवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।